लाहौर हाई कोर्ट के जजेस मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ के मेंबर बोर्ड ऑफ गवर्नर मुकर्रर। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट जस्टिस अमीर भट्टी पंजाब यूनिवर्सिटी में मेंबर सिंडिकेट मुकर्रर। सीनियर जज मलिक शहजाद अहमद खान फातिमा जिन्ना मेडिकल यूनिवर्सिटी में मेंबर सिंडिकेट। जस्टिस अली बाकी नजफी यूनिवर्सिटी ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी। जस्टिस आलिया नीलम लाहौर कॉलेज फॉर विमेन यूनिवर्सिटी में और जस्टिस शुजात अली खान इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर में मेंबर सिंडिकेट मुकर्रर। कायद मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ का 9 अक्टूबर को लंदन से सऊदी अरब रवाना होने का इम्कान। ज़राए नून लीग के मुताबिक नवाज शरीफ सऊदी अरब से 14 अक्टूबर को दुबई जाएंगे। कायद नून लीग का दुबई से चाइना और कतर जाने का भी इम्कान। नवाज शरीफ 21 अक्टूबर को दुबई से लाहौर के लिए रवाना होंगे। नवाज शरीफ की हिफाजती जमानत के लिए 19 अक्टूबर को लाहौर हाईकोर्ट में दरख्वास्त दायर की जाएगी। नवाज शरीफ की वतन वापसी का मामला मुस्लिम लीग नून की जानिब से तैयारियां जोर पकड़ने लगी। 10,000 शर्ट्स तैयार करवाई गई हैं। शर्ट्स पर नवाज शरीफ की तस्वीर प्रिंट करवाई गई। साबिक MPA अनीसा फातिमा ने शर्ट्स तैयार करवाई। एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट ने वंस अगेन कमाल का काम किया और मैंने उनसे वादा किया था कि अगर ये एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट से डेवलप करता है, उनके किसी बंदे के पास ट्रांसपोर्ट नहीं है। एग्रीकल्चर वालों के पास ट्रांसपोर्ट नहीं, क्योंकि किसी ने कभी फोकस ही नहीं किया। जो किसी को सबसे बुरा महकमा समझा जाता था, हमने उनसे वादा किया था कि एक तो आज उनके लिए स्पेशल पैकेज एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट के लिए सेक्रेटरी फाइनेंस काम कर रहे हैं, वो अनाउंस करेंगे, और दूसरा उनको जो ट्रांसपोर्टेशन के इशूज़ हैं इंशाल्लाह वो सारे सॉल्व करेंगे। कपास की पैदावार बढ़ाने के लिए महकमा ज़राअत पंजाब ने दिन रात काम किया। पैदावार बढ़ाने के लिए बीजों की तहकीक ज़रूरी है। पाकिस्तान में सीड की रिसर्च न होने के बराबर है। निगरान वज़ीर आला मोहसिन नकवी की कपास के आलमी दिन पर प्रेस कॉन्फ्रेंस। निगरान वफाकी वज़ीर गौहर एजाज कहते हैं पंजाब में कपास की रिकॉर्ड फसल हुई। नहीं चाहता किसी मुल्क से भीख मांगे, हमें अपनी एक्सपोर्ट बढ़ाना होगी। मैं ये नहीं चाहता कि हम जाके दूसरे मुल्कों से कर्ज मांगें। मैं चाहता हूँ कि मुल्क अब अपने पैरों पे खड़ा हो। हम जो पॉलिसी बना सकते हैं, जितने दिन हम मौजूद हैं, आपके लिए एक ऐसा स्ट्रक्चर बना दें कि जिस फाउंडेशन पे ये बिल्डिंग खड़ी है। निगरान पंजाब हुकूमत का रवा माली साल में एक और बजट पेश करने का फैसला। रवा माली साल के दूसरे बजट के लिए LDA ने मजीद फंड्स मांगने का इरादा कर लिया। निगरान पंजाब हुकूमत की जानिब से अक्टूबर 2023 तक का बजट पेश किया गया था। बजट में 10 अरब रुपए मेगा प्रोजेक्ट्स के लिए मुख्तिस किए गए थे। डेंगू के बार ना थम सके। 24 घंटों के दौरान लाहौर में 56 नए मरीज रिपोर्ट। सुबह भर में 177 नए मरीजों में डेंगू की तस्दीक। रावलपिंडी में डेंगू के 71, गुजरावाला में 17, मुल्तान 16 और फैसलाबाद में 5 नए मरीज रिपोर्ट। लाहौर के अस्पतालों में डेंगू के कुल 52 मरीज ज़ेर इलाज हैं। डेंगू से बचने के लिए शहरी अपने माहौल को साफ और खुश्क रखें। बढ़ती महंगाई का सिलसिला ना रुक सका। सब्जियों और फलों की कीमतों में इजाफा। प्याज 140, टमाटर 130, लहसुन 600, अदरक 1600 रुपये फी किलो में फ़रोख्त। आलू 120 रुपये किलो में बिकने लगे। केला दर्जा अव्वल 180, दर्जा दोम 130 रुपये फी दर्जन में दस्तयाब। ब्रायलर के एक हफ्ते के मुकाबले सप्लाई में बेहतरी। मुर्गे का गोश्त 5 रुपये सस्ता। फी किलो कीमत 522 रुपये हो गई। जिंदा ब्रायलर के दाम में भी 3 रुपये की कमी। जिंदा ब्रायलर होलसेल 335, परचून रेट 348 रुपये मुकर्रर। अंडे 1 रुपये फी दर्जन महंगे। कीमत 303 रुपये हो गई। शहबाज शरीफ समेत दीगर के खिलाफ आशियाना रेफरेंस पर समाअत। अदालत की शहबाज शरीफ समेत दीगर की बरियत की दरख्वास्तों पर दलाइल जारी रखने की हिदायत। अदालत ने समाअत 28 अक्टूबर तक मुलतवी कर दी। एहतसाब अदालत के जज मलिक अली जुल्करनैन ने समाअत की। इंतखाबात 90 रोज में करवाने का मामला। दरख्वास्त जल्द समाअत के लिए मुकर्रर करने की मुतफर्रिक दरख्वास्त हाई कोर्ट में दायर। दरख्वास्त शहरी मुनीर अहमद ने दायर की। अदालत से दरख्वास्त को जल्द समाअत के लिए मुकर्रर करने का हुक्म देने की इस्तदा।
ادویات کی قلت، سرجنز نایاب، 2 ماہ سے تنخواہیں بھی بند۔ شیخ زید ہسپتال لاہور میں OPD 14 روز سے بند۔ ڈاکٹرز، پیرا میڈیکل سٹاف کی ہڑتال، مریضوں اور لواحقین کو شدید مشکلات کا سامنا۔ ہم 14 روز سے یہ پروٹیسٹ کر رہے ہیں۔ مطالبات صرف 2 ہیں، ایک ہے تنخواہوں کی عدم فراہمی اور دوسرا ہے مریضوں کو سہولیات کی عدم فراہمی۔ جو لوگ یہاں پر مختلف شہروں سے آئے ہوئے ہیں، کرائے پر رہ رہے ہیں، ان کے ساتھ بہت زیادہ مسئلہ بنتا ہے کہ اکثر ان کو گھر چینج کرنا پڑ جاتا ہے۔ مالک کا ان کا سامان باہر پھینک دیتے ہیں کہ یار آپ نے جو تماشا بنایا ہوا ہے، ہر 2 مہینے کے بعد ایک کرایہ آپ روک لیتے ہیں۔ نگران وزیر اعلیٰ محسن نقوی سے انٹرپرینیورز آرگنائزیشن لاہور چیپٹر کے وفد کی ملاقات۔ وفد نے ایکسپورٹ بڑھانے کے لیے تجاویز دی۔ محسن نقوی کی ایکسپورٹ بڑھانے کے لیے حائل رکاوٹیں دور کرنے کی یقین دہانی۔ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب نے انٹرپرینیور آرگنائزیشن ارکان کو گلوبل ولیج مال میں سرمایہ کاری کرنے کی دعوت بھی دی۔ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کا تھانہ ڈیفنس کا دورہ۔ حوالات میں بند ملزمان سے ان کے کیسز کے بارے میں پوچھا۔ بھیک مانگنے کے الزام میں قید بزرگ شہری کی رہائی کا حکم دیا۔ فرنٹ ڈیسک پر شہریوں کی درخواستوں پر کارروائی کا بھی جائزہ لیا۔ درخواستوں پر کارروائی مقررہ مدت میں یقینی بنانے کی ہدایت۔ نگران وزیر اعلیٰ کہتے ہیں درخواستوں پر کارروائی میں تاخیر کسی صورت برداشت نہیں۔ لیسکو کے 30% سے زائد لاسز والے فیڈرز پر 12 گھنٹے بجلی بندش کا فیصلہ۔ 30% سے زائد لاسز والے 97 فیڈرز کو بند رکھا جا رہا ہے۔ فیڈرز کو شام 6 بجے سے صبح 6 بجے تک بند رکھا جا رہا ہے۔ لیسکو کے انوکھے فیصلے نے بل ادا کرنے والے صارفین کی زندگی اجیرن کر دی۔ شہر کے متعدد علاقوں کی اسٹریٹ لائٹس بند۔ 1,30,000 سے زائد پوائنٹس بند ہونے کا انکشاف۔ 274 یوسز کی بند لائٹس کو مرمت کرنے کے لیے 400 الیکٹریشین پھٹے دستانوں سے کام کرنے پر مجبور۔ کروڑوں کے فنڈز ہونے کے باوجود الیکٹرک سیفٹی کٹس نہ خریدی جا سکی۔ الیکٹریشین کو کرنٹ لگنے کے واقعات بڑھ گئے۔ کمشنر لاہور محمد علی رندھاوا کی زیر صدارت اجلاس۔ LGA ایوینیو 1 اور جوبلی ٹاؤن میں جاری ترقیاتی کاموں کا جائزہ لیا۔ کمشنر لاہور کی قبضہ مافیا اور غیر قانونی کمرشل سرگرمیوں کے خلاف ٹھوس بنیادوں پر اقدامات کرنے کی ہدایت۔ ڈائریکٹر LGA سٹی اور پروجیکٹ ڈائریکٹر سے ٹائم لائن کے مطابق پلان طلب کر لیا۔ محکمہ اسکول ایجوکیشن کا بہترین سہولیات اور زیادہ انرولمنٹ والے اسکولز نہ دینے کا فیصلہ۔ محکمہ اسکول ایجوکیشن نے نگران پنجاب حکومت کو جواب دے دیا۔ محکمہ اسکول ایجوکیشن کے مطابق اگر بہتری کے لیے اسکولز لینے ہیں تو فنڈز لگائیں۔ حکومت کی جانب سے مختلف NGOs کو اسکولز دینے کا اعلان کیا گیا تھا۔ پنجاب پولیس ویلفیئر مینجمنٹ کمیٹی کا اجلاس۔ لاہور سمیت مختلف اضلاع کے پولیس اہلکاروں اور اہل خانہ کے علاج معالجے کے لیے 22,50,000 روپے منظور۔ ٹریفک وارڈن محمد وسیم ارشد کو بیوی اور بیٹی کے علاج کے لیے 10 لاکھ روپے دیے گئے۔ سب انسپیکٹر مختار حسین مرحوم کی اہلیہ کو کینسر کے علاج کے لیے 5 لاکھ روپے حوالے کیے۔ اور CTO لاہور مستنصر فیروز کا ہیلمٹ انفورسمنٹ مہم کے حوالے سے پیغام۔ کہتے ہیں کہ ہیلمٹ انفورسمنٹ مہم کے مثبت ثمرات سامنے آ رہے ہیں۔ سال 2022 کے پہلے 9 ماہ کے دوران 351 افراد ٹریفک حادثات میں جاں بحق ہوئے۔ رواں سال اب تک 280 افراد ٹریفک حادثات میں جان سے گئے۔ ہیلمٹ انفورسمنٹ مہم سے 71 قیمتی جانوں کو بچا لیا گیا۔